17 सेकंड की वीडियो एक 13 साला लड़के ने बनाई और इसने पूरी की पूरी तैयारा हादसे की तहकीकात का रुख चेंज कर दिया है। क्या वाकई जहाज के दोनों इंजन फेल हुए? क्या ये एक हादसा था? क्या ये एक साजिश थी या ये एक टेक्निकल फॉल्ट था? आज के इस वीडियो में कुछ ऐसी तहकीकात सामने रखना चाहूँगी, एक ऐसी वीडियो का तज़किरा करना चाहूँगी जो तैयारा हादसे की एंटायर इन्वेस्टिगेशंस का रुख तब्दील कर सकता है। नाज़रीन, भारत के शहर अहमदाबाद में पेश आने वाले इस हौलनाक हादसे की बात करने जा रहे हैं जिसमें ड्रीम लाइनर्स का तैयारा गिरकर तबाह हो गया। 270 से ज़्यादा कीमती जानें इसमें ज़ाया हुई, लेकिन इस हादसे के बाद जो नई पेशरफ्त अब सामने आ रही है इसने सब कुछ जो है वो चेंज कर कर रख दिया है। अब आते हैं उस वीडियो की तरफ जिसने तहकीकात को एक नया रुख दिया है। एक 13 से 14 साला लड़का है, आर्यन इसका नाम है। अपने वालिद से मिलने ये अहमदाबाद आया था। जिस रोज़ ये हादसा पेश आया इसने नोट किया आसमान के ऊपर कि तैयारा जो है वो आहिस्ता आहिस्ता परवास करते करते नीचे आ रहा है। इसने मोबाइल निकाला, इसने 17 सेकंड की एक वीडियो बनाई अपने दोस्तों को दिखाने के लिए, सिर्फ ये शो करने के लिए कि ये तैयारा किस कदर नीचे को परवास कर रहा था। और इसने महज एक दोस्तों के साथ ये इंफॉर्मेशन शेयर करने के लिए, वीडियो शेयर करने की नीयत से ये वीडियो इसको कैप्चर किया, इसको रिकॉर्ड किया, क्योंकि इस फुटेज में एक ख़ास चीज़ नज़र आई है जो इसने रिकॉर्ड की है जिसकी वजह से तहकीकात का रुख जो है वो तब्दील हो सकता है। जहाज़ के दुम के पीछे एक छोटा सा पंखा जैसा आला होता है जिसे रैट कहा जाता है, रैम एयर टरबाइन कहा जाता है। ये खुला हुआ है। ये रैट उस वक्त खुद ब खुद बाहर आ जाता है जब जहाज़ के दोनों इंजन्स नाकारा हो जाते हैं, चल नहीं रहे होते, काम नहीं कर रहे होते, या इलेक्ट्रिकल सिस्टम जो होता है वो बिल्कुल फेल हो जाता है। ये हवा की मदद से घूमकर बिजली पैदा करता है ताकि पायलट को कम से कम इतना कंट्रोल मिल जाए कि वो क्रैश को, तैयारे को तबाह बर्बाद होने से रोक सके। माहिरीन ने इस वीडियो का जब जायज़ा लिया, क्योंकि आपको पता है इससे पहले जो वीडियो मंजर आम पर आई वो सीसीटीवी कैमरास की थी, इतनी क्लोजली जो थी वो नहीं थी, लेकिन ये जो वीडियो इस लड़के ने बनाई है ये एक मोबाइल से शूट की गई है। ये एक सोलो वीडियो है, एक प्राइवेट मोबाइल से रिकॉर्ड की गई है और इसमें देखा जा सकता है कि जो तैयारे का रैट है वो खुला है। इसका मतलब है कि जहाज़ को कोई इंतहाई इमरजेंसी का सामना था। और अब पहला बड़ा इंकशाफ ये है कि तैयारे के दोनों इंजन्स जो थे वो गिरने से पहले ही फेल हो चुके थे। हादसे के बाद की जो CVR है, जो कॉकपिट वॉइस रिकॉर्ड है, और जो FDR है, जो फ्लाइट डेटा रिकॉर्ड है, ये दोनों डिवाइसेस जो हैं ये बरामद हो चुकी हैं, मिल चुकी हैं, और ये दोनों जो हैं ये मिलकर ब्लैक बॉक्स बनाती हैं। ये दोनों का डेटा जो है वो मिल चुका है, ये दोनों डिवाइसेस मिलकर ब्लैक बॉक्स बनाती हैं। इन ब्लैक बॉक्सेस में मौजूद डेटा से ये जानने की कोशिश हो रही है कि पायलट ने आखिरी लम्हों में क्या किया, कितने वक्त पहले इंजन फेल हुए, क्या रैट ने सही वक्त पर काम किया, क्या कोई टेक्निकल खराबी थी या कोई इंसानी गलती थी, कोई ह्यूमन एरर था, ह्यूमन फॉल्ट था। इस वक्त एयरक्राफ्ट एक्सीडेंट इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो जो भारत का है, इसकी टीम्स जो हैं वो, ये ब्यूरो जो है वो बेसिकली तहकीकात कर रहा है, जबकि अमरीकी इदारा है NTSB और बरतानवी माहिरीन भी शामिल हो चुके हैं इस इन्वेस्टिगेशंस में। क्योंकि ये तैयारा जो था, पहले तो मैंने आपको बताया था कि बरतानिया की टीम इसमें शामिल है, क्योंकि ये तैयारा ये अमेरिकन मेड था, इसीलिए अब अमेरिकन भी इस इन्वेस्टिगेशंस में शामिल हो चुके हैं। रिपोर्ट तैयार होने में ये कहा जा रहा है जो ब्लैक बॉक्स की मदद से बनाई जाएगी उसमें तकरीबन 3 माह का अरसा लग सकता है, लेकिन इब्तदाई शवाहिद बहुत कुछ कह रहे हैं। वाहिद जिंदा बच जाने वाला शख्स जिसकी आपने वीडियोस भी देखी, जिसके इंटरव्यूज भी देखे, इसने भी इस चीज़ का इंकशाफ किया है कि अचानक सब कुछ बंद हो गया, कॉकपिट में ग्रीन लाइट्स ऑन हो गई और एक बहुत ज़ोरदार धमाका हुआ। माहिरीन ये बात कहते हैं कि धमाका दरअसल रैट के खुलने की आवाज़ की वजह से हो सकता है। जैसा मैंने पहले कहा कि तैयारे की दुम पर एक आला सा होता है जो इंतहाई हंगामी हालत में खुल जाता है ताकि पायलट जो है उसको कंट्रोल संभालने का मौका मिले, और ये हंगामी सूरत में एक झटके से बाहर आ जाता है। तो अब तक
کی جو انویسٹیگیشنز ہوئی ہے اس میں ماہرین یہ بات کہہ رہے ہیں کہ شاید جو ایک دم ابتدائی طور پر جو زوردار دھماکہ ہوا تھا وہ اس ریٹ کے کھلنے کی آواز ہو، اور پھر بعد میں جب طیارہ گرا تو وہ ایک کریش جو تھا وہ ہوا تھا۔ اب تک تقریباً جو ہے وہ 270 باڈیز ریکور کی جا چکی ہیں، جن میں سے 90 کے قریب جو ڈیڈ باڈیز ہیں ان کو ڈی این اے کر کے شناخت کر لیا گیا ہے۔ باقی ڈیڈ باڈیز جو ہیں ان کو ریسیو کرنے کے لیے لواحقین کا ہاسپٹل کے باہر تانتا بندہ ہے۔ لواحقین فرسٹریٹ ہو چکے ہیں، غم و غصے کا اظہار کر رہے ہیں کہ اس پروسیس میں بہت زیادہ وقت لگ رہا ہے۔ جہاں لاشیں رکھی ہوئی ہیں وہاں سے بہت زیادہ اسمیل آ رہی ہے لاشوں کی، تو عوام کے اندر یہ شدید غم و غصہ جو ہے وہ پایا جا رہا ہے۔ لوگ مطالبہ کر رہے ہیں کہ صاف اور شفاف تحقیقات ہونی چاہیے، لیکن کچھ ماہرین کا کہنا ہے کہ ہوائی جہاز ساز جتنی بھی کمپنی ہے، جتنی بھی کمپنیاں ایئر پلینز بناتی ہیں، اکثر اصل حقائق کو چھپا لیتی ہیں تاکہ مارکیٹ میں ان کی ساکھ متاثر نہ ہو، ان کے شیئرز نہ گریں، لوگ ان کی ایئر لائن کو یوز کرنا نہ بند کرتے ہیں۔ آپ نے پاکستان میں بھی دیکھا ہوگا، پوری دنیا میں دیکھا ہوگا، جب بھی خدا نخواستہ کوئی طیارہ حادثہ ہوتا ہے، بہت اس کے ایک بلیک باکس کی بات کی جا رہی ہوتی ہے۔ ابتدائی طور پر تو اکثر پائلٹ کو ہی بلیم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے، لیکن جیسے ہی کچھ عرصہ گزرتا ہے، چند ماہ گزرتے ہیں، لوگ اس واقعے کو آہستہ آہستہ بھولنے لگ جاتے ہیں، انویسٹیگیشنز کو اس طرح پرسیو نہیں کیا جاتا، اور جو انویسٹیگیشنز ہوتی ہیں وہ صرف جو ٹاپ کے لوگ ہوتے ہیں ان تک محدود رہتی ہے، اور انویسٹیگیشنز کو، رپورٹس کو کبھی بھی نچلی سطح پر پاس نہیں کیا جاتا، جس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ لوگ اس ایئر لائن کا بوائیکاٹ نہ کر دیں، ٹریولرز، پیسنجرز جو ہیں وہ کم نہ ہو جائیں، یا اس کے شیئرز جو ہیں وہ مارکیٹ میں گر نہ جائیں۔ تو یہ وجوہات جو ہیں وہ اکثر ہوتی ہیں۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا واقعی یہ کریش ایک حادثہ تھا یا ایک ٹیکنیکل فالٹ تھا، ہیومن ایرر تھا، جس کی وجہ سے سینکڑوں لوگ جو تھے وہ زندگی کی بازی ہار گئے؟ یہ جاننا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اب تک تقریباً جو ہے وہ 270 باڈیز ریکور کی جا چکی ہیں، جن میں سے 90 کے قریب جو ڈیڈ باڈیز ہیں ان کو ڈی این اے کر کے شناخت کر لیا گیا ہے۔ باقی ڈیڈ باڈیز جو ہیں ان کو ریسیو کرنے کے لیے لواحقین کا ہاسپٹل کے باہر تانتا بندہ ہے۔ لواحقین فرسٹریٹ ہو چکے ہیں، غم و غصے کا اظہار کر رہے ہیں کہ اس پروسیس میں بہت زیادہ وقت لگ رہا ہے۔ جہاں لاشیں رکھی ہوئی ہیں وہاں سے بہت زیادہ اسمیل آ رہی ہے لاشوں کی، اور اس حوالے سے مزید تحقیقات جیسے سامنے آئیں گی وہ آپ کے سامنے رکھوں گی۔ جیسے آج کے اس ویلاگ میں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا کہ ایک ویڈیو جو ایک لڑکے نے، 14 سالہ لڑکے نے اپنے موبائل فون سے شوٹ کی تھی، اس نے انویسٹیگیشنز کا جو انٹائر رخ ہے وہ تبدیل کر دیا ہے۔ سو آج کے اس ویلاگ سے اتنا ہی، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے۔ آپ نے آج کا یہ ویلاگ دیکھنے کے لیے وقت نکالا، آپ کا بہت شکریہ۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویلاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات کریں گے۔ اللہ حافظ۔